अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िलहज्जा का महीना करीब है। अक्सर मुसलमान कुर्बानी अदा करने के लिए जानवरों की खरीदारी कर रहे हैं। इस मौका पर आम तौर पर ये इतराज़ उठाया जाता है कि इतने ज़्यादा जानवरों को एक ही दिन के अंदर ज़िबा कर दिया जाता है जो बहुत बड़ी कीमत और मालियत रखते हैं। गोया कि इतनी बड़ी मालियत एक काम में खर्च करके ज़ाया कर दी जाती है। तो क्या इससे अच्छा ना होता तो इतनी बड़ी मालियत के लिए हॉस्पिटल बनाए जाते, गरीबों का इलाज मुआलजा हो जाता। इसी तरह मुतलका बेवाओं के लिए वज़ाइफ लगाए जाते। ये जो गरीब बच्चियां हैं उनके जहेज़ का इंतज़ाम करके उनकी शादियां कराई जाती। तो इस किस्म के एतराज़ात उठाए जाते हैं। ऐसे एतराज़ात उन लोगों को होते हैं जो कि हकीकत में कुर्बानी की हकीकत और माहियत से वाकिफ़ ही नहीं है। भाई कुर्बानी है किस चीज़ का नाम? हम समझते हैं कुर्बानी सिर्फ जानवर के ज़िबा करने का नाम है। नहीं, कुर्बानी को समझने के लिए हमें उन वाक़यात की तरफ जाना पड़ेगा जिन वाक़यात का तज़किरा अल्लाह ताला ने अपनी आसमानी आखिरी किताब, अज़ीम किताब कुरान मजीद के अंदर किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये वाक़या है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कि जब उनका बच्चा फलम्मा बलगा माहुस्साया क़ाल या बुनैया इस काबिल हो गया कि वो उनके साथ चलने फिरने के काबिल हो गया, तो उन्होंने अपने बच्चे से मशवरा किया कि मैं ख्वाब के अंदर देखता हूँ अल्लाह ताला की तरफ से मुझे हुक्म होता है कि मैं आपको ज़िबा करूँ, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह का हुक्म पूरा करने के लिए। सोच समझ के बताओ कि आपकी राय क्या है। बच्चा जवाब देता है, क़ाल या अबति फ़अल मा तुअमर, ए वालिद साहब आपको जो हुक्म दिया जा रहा है वो आप कर गुजरिए। सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। ये वाक़या है इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम का। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं ऐसी कौम के अंदर जो कि बुत परस्त थी, शिर्क करते थे, और जो शिर्क करने वाले लोग होते हैं वो इंतहाई सख्त दिल होते हैं, और जब उनको शिर्क से, इस बुराई से रोका जाता है तो वो बड़ी तकलीफ़ देते हैं। और ऐसा हर ज़माने में हर नबी के साथ हुआ है। हमारे नबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी हुआ है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस घर में पैदा हुए उनके वालिद आज़र भी बुत परस्त हैं, ख़ुद बुत बनाते हैं, इबादत करते हैं, बुत बेचते हैं। आपने कौम को समझाया, कौम न समझी, दुश्मन हो गई, तकलीफ़ें देते रहे, हत्ता कि इस वजह से आपको आग में डाल दिया। आग में डाले जाने के बाद अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया, कुलना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, कि आग तुम ठंडी हो जाओ, सलामती वाली हो जाओ, मेरे खलील के लिए गर्म और तपश की बजाय बिल्कुल नॉर्मल हो जाओ। तो आग में आप न जले। लोगों ने फ़ैसला किया कि इनको नुकसान पहुँचाना इंतहाई मुश्किल है, ये कि वाकई किसी अजीम बड़ी ज़ात के भेजे हुए आदमी हैं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप इन लोगों को छोड़ दें, शायद इनके किस्मत के अंदर, तकदीर के अंदर हिदायत नहीं है, आप यहाँ से चले जाएँ। इराक़ में रहते थे, इराक़ का इलाका छोड़ दिया, पहले आप शाम गए, फिर फ़लस्तीन आ गए, बुढ़ापे की उम्र आ गई, औलाद नहीं थी। आप अक्सर अल्लाह ताला से दुआ किया करते थे, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, कि मुझे औलाद अता फरमाइए। अल्लाह ताला ने तो बुढ़ापे के अंदर दुआ कबूल की और पहले इस्माईल अलैहिस्सलाम बेटा पैदा किया, फिर इसी तरह इसहाक अलैहिस्सलाम बेटा अता किया। आपकी दो बीवियां हैं, एक का नाम हज़रत सारा है जिनसे इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं, एक का नाम हज़रत हाजरा है जिनसे इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं। हुक्म आ गया कि ये जो आपके पास बच्चा पैदा हुआ है और इसकी वालदा, इन दोनों को ले करके हमारा हुक्म है कि आप ऐसी जगह पर चले जाएं जिस जगह की तायीन जिब्रील अमीन करेंगे, वहाँ छोड़ आएँ। फ़लस्तीन से सफ़र शुरू करते हैं। सफ़र होता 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 ऐन मक्का मुकरमा के अंदर पहुँच जाते हैं। यहाँ हुक्म होता है कि ठीक है, आप यहाँ ठहरा दें। यहाँ ठहरा देते हैं। अकेली वालदा है, बच्चा उनकी गोद में है, खाने पीने का सामान नहीं है, और उसी वक़्त ही उनको यहाँ बिठा कर छोड़ कर वापस हो जाते हैं। तो घर वाले पूछते हैं कि ये क्या माजरा, इतनी दूर से सफ़र करके आप लेकर आए हैं, यहाँ कोई बस्ती, कोई इंसान नहीं है, हमें अकेले छोड़ के जा रहे हैं, आखिर माजरा क्या है, क्या अल्लाह का हुक्म है? तो जवाब दिया कि अल्लाह का हुक्म है। बस फिर उन्होंने इरशाद फरमाया, इज़न ला युज़य्युक, अल्लाह ताला हमें
ضائع نہیں کرے گا۔ اتنی بڑی آزمائش کے بڑھاپے کے اندر اولاد ملی، بیوی بچے کو ساتھ لے کر اتنی دور چھوڑ کے آپ خود واپس جا رہے ہیں۔ چلتے گئے، راستے میں جب ایک پہاڑ آ گیا، پہاڑ کے پیچھے جب ہو گئے اور جہاں پر بیوی اور بچہ نظر نہیں آ رہا تھا تو آپ کو انتہائی افسوس اور غم کی کیفیت کے اندر رونا آ گیا۔ آپ نے دعا مانگی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، کہ اے اللہ میں نے اپنی اولاد کو، اپنے خاندان کو، اپنے بچوں کو اس جگہ پر ایسی وادی کے اندر چھوڑا ہے جہاں پر زندگی کی آثار نہیں ہیں، تو آپ ان کی حفاظت فرمائیے۔ حکم پورا کرنے کے لیے آپ چلے گئے تو یہ ان پر دوسری بڑی آزمائش آئی۔ اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا، ایک قبیلہ جرہم نامی، ان کو بھی ایک جگہ کی تلاش دی، وہ وہاں سے گزرے تو دیکھا کہ یہاں پر ایک مائی ہے اور اس کے پاس بچہ ہے اور اس سے قریب پانی ہے۔ یہ پانی وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام جہاں پر ایڑیاں رگڑ رہے تھے زمزم کی صورت میں ہمیں عطا فرمایا۔ تو انہوں نے یہ طے کیا کہ اگر ہم یہاں ٹھہر جائیں، پانی آپ کی ملکیت ہے، ہم پانی استعمال کر لیا کریں گے اور آپ کو ضروریات زندگی دے دیا کریں گے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی کا انتظام کر لیا، اور ابراہیم علیہ السلام کو پھر بعد میں حکم ہوا کہ جائیں دیکھ کر آئیں۔ اب دیکھیں کہ اتنی بڑی آزمائش ہے، اتنے عرصے کے بعد حکم ہوتا ہے کہ جائیں دیکھ کر آئیں، اولاد کو اور بچے کو دیکھنے آتے ہیں، دیکھ کر ملاقات کر لی جاتی ہے، حکم ہوتا ہے کہ بس ٹھہرنا نہیں، واپس جائیں۔ اب اتنی بڑی آزمائش ہے کہ دیکھیں کہ ایک بچہ جو آخری عمر کے اندر اللہ تعالیٰ نے عطا کیا، اس کی پرورش کتنی دور رکھ کر کی جا رہی ہے، اور اجازت بھی نہیں ان کے پاس ٹھہرنے کی۔ آتے ہیں، کئی کچھ عرصے کے بعد ملتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں۔ پھر اسی بچے کے بارے میں چونکہ اس بچے سے زیادہ محبت ہو جاتی ہے، جو بچہ دور رہتا ہے، جس بچے سے اتنی زیادہ محبت ہے، حکم آ جاتا ہے خواب کے اندر کہ اس کو ہمارے لیے ذبح کریں۔ اب بچے کو لے کر آ جاتے ہیں مینا کے وادی کے اندر، اور ارادہ یہی ہے کہ اللہ کا حکم پورا کیا جائے۔ بچے سے مشورہ ہوا، بچے نے کہا جی کہ آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ آپ کر گزریے۔ اب دیکھیں کہ والد کے اپنے بچے کو اللہ کے راستے میں قربان کرے، یہ ماضی میں ہر زمانے میں ہوتا رہا ہے اور آج بھی ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کتنے ایسے مسلمان ہیں، غزہ کے مسلمانوں کی مثال لے لیں کہ انہوں نے کتنے بچے اپنے شہید کروا لیے، لیکن اپنا بچہ اپنے ہاتھ سے اللہ کے راستے میں قتل کرنا، ذبح کرنا، یہ ہر انسان کے بس میں نہیں تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ حکم پورا کیا۔ جب دیکھا کہ بچے کی شکل سامنے آ رہی ہے، آپ نے بچے کو الٹا لٹایا اور چھری چلائی اور اپنی قوت اور زور کے ساتھ چلائی۔ اللہ کی طرف سے ندا آئی، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، آپ نے اپنا خواب سچا کر دکھایا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ یہ انتہا درجہ کی بڑی آزمائش تھی۔ اس آزمائش کو اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند کیا اور فرمایا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، کہ ہم یہ آپ کی جو کیفیت والی صورت ہے اس کو رہتی دنیا تک زندہ رکھیں گے، یاد رکھیں گے، لوگوں کو یاد کروائیں گے۔ یہ ہے اصل میں قربانی کرنے کا مقصد، کہ ہمیں سمجھ آ سکے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کتنی بڑی کیفیت کو اپناتے ہوئے اللہ کا حکم پورا کیا۔ اب ہم جانور لے کر آتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ رعایت والا معاملہ کیا۔ بیٹے کی قربانی تو ان سے بھی نہیں لینی تھی، نہ ہم سے مانگنی تھی۔ جانور اب ہم گھر لے کر آتے ہیں، ہفتہ 10 دن رکھتے ہیں، ہمیں اس کے ساتھ انس ہو جاتا ہے، محبت ہو جاتی ہے۔ جب ہم اس کو الگ کرنے لگتے ہیں تو دل نہیں چاہتا۔ یہی وجہ ہے کہ چھوٹے بچے رونا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے بکرے کو، ہماری گائے کو ذبح نہ کریں۔ یہ کیفیت اس وقت جب بن جاتی ہے تو بندے کو اندازہ ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کتنی بڑی قربانی کی تھی کہ اپنے ہاتھ سے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ کیفیت یاد کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قربانی کا حکم دیا ہے۔ جب یہ قربانی کی حقیقت سمجھ آ جاتی ہے تو اب کوئی اعتراض نہیں رہتا کہ یہ کوئی قیمت ضائع ہو رہی ہے، نہیں، بلکہ اس نبی کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے کہ اس نے اتنی بڑی قربانی دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔